मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। जो बच्चा जिम्मेदार है माँ बाप को चाहिए कर दें यार, जो नहीं है फिर नहीं करें। और वो हालात से माँ बाप से ज्यादा अपने बच्चों को कौन पहचानता है। लोग मुझे भी बयानात में कहते हैं मुफ्ती साहब के बयानात में तजाद है, कहीं कह रहे होते हैं अपने बेटों की अपने खर्चे पे शादी करो, कहीं कह रहे होते हैं शादी मत करो। भाई तजाद नहीं है। जैसे बेटे की जॉब भी है, वो शादी भी करना चाह रहा है, बाप फिर भी शादी से रोके उसको, तो बेटे से कोई गुनाह होगा तो बाप भी उसमें मुजरिम होगा, बाप को भी गुनाह मिलेगा कि एक हलाल काम से तूने इसको रोका क्यों। अच्छा, ये भी बेटे भी अजीब लोग होते हैं। अभी एक केस आया मेरे सामने, एक लड़का, बालिग लड़का, वो अपने अब्बा से, बेरोजगार लड़का, अब्बा से बार बार कह रहे अब्बा मेरी शादी कर दो, अब्बा मेरी शादी कर दो। और उसके वालिद कह रहे मुझे आपके क्लिप भेज रहा है हर थोड़ी देर में, अब्बा बेटे की शादी। दिमाग खा गया ना अब्बा का। अब्बा ने मुझसे राब्ता किया, मैंने कहा देखो, अगर ये आपको लगता है ना कि एक जिम्मेदार बच्चा है, पढ़ाई में पूरी तवज्जो से पढ़ रहा है, ये अपनी सारी जिम्मेदारियां पूरी कर रहा है, तो अगर अल्लाह ने आपको माली गुंजाइश दी है तो अपने खर्चे पे कर दो। आप गुनाहों से बचेगा, आपको भी पोते नवासे मिलेंगे, एक बहू घर में आएगी 2 रोटी ज्यादा खा लेगी, अल्लाह आपको बहुत नवाजेगा। लेकिन बशर्ते कि ये अपनी सारी जिम्मेदारियां पूरी कर रहा हो, ना अहल आदमी ना हो। लेकिन अगर ये जिम्मेदारियां पूरी नहीं कर रहा, आपने पढ़ाई पे लगाया, वहां दिलचस्पी से पढ़ता नहीं है, ये कोई भी काम पे लगाया, काम नहीं, मैंने कहा फिर ये हमाकत ना करना कि शादी करो इसकी अपने खर्चे पे। वजह उसकी है कि जिस दिन आपने अपने खर्चे पे शादी की, ये और सुस्त हो जाएगा क्योंकि सारी जरूरतें पूरी हो गई। मैंने कहा फिर ये मेरे कमाने वाले बयानात नहीं सुनेगा कि कमा के खाना चाहिए, अब्बा पे बोझ नहीं बनना चाहिए, ये वाले नहीं सुनेगा। ये सिर्फ बच्चे कसरत से पैदा करने वाले बयान सुन के इसका पूरा फोकस बच्चों की स्पीड पे होगा, क्योंकि बच्चे पैदा स्पीड से हो रहे हैं और रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? आपके अब्बा की है, जिम्मेदारी तो है ही नहीं। तो अब खाली करने धरने का ही काम रह जाएगा इसका। मैंने कहा कमरे से निकलेगा ही नहीं है, क्योंकि नाश्ते की जिम्मेदारी आपकी, बहू की बीमारियों की जिम्मेदारी आपकी, डिलीवरी का खर्चा, बच्चे पैदा होने की जो खर्चा होता है, ऑपरेशन हो रहा है या नॉर्मल डिलीवरी हो रही है, सारा आपका। तो ये लाइफ को ऐसा एंजॉय करेगा और फुल फोकस सिर्फ किसको करेगा? स्पीड को। इसकी कोशिश होगी कि 1 साल में जुड़वा हो, क्योंकि फ्री फोकट में तो फिर कोई जिम्मेदारी नहीं है ना। और मैंने कहा ऐसा खून के आंसू रोगे ना बहू को घर से निकाल सकोगे, ना बच्चों को घर से निकाल सकोगे, और ये पोसती फिर नौबत तलाक और खुलत तक पहुंचती है। तो ये काम नहीं करना आप अगर जिम्मेदार नहीं है। लोग मुझे भी बयानात में कहते हैं मुफ्ती साहब के बयानात में तजाद है, कहीं कह रहे होते हैं अपने बेटों की अपने खर्चे पे शादी करो, कहीं कह रहे होते हैं शादी मत करो। भाई तजाद नहीं है। जो बेटा जिम्मेदारियां निभा रहा है और बाप को अल्लाह ने गुंजाइश भी दी है और पता है कि ये बेटा शादी के बाद बिगड़ेगा नहीं, पता चल जाता है एटीट्यूड से, ये और नेक हो जाएगा और जिम्मेदार हो जाएगा। ऐसे भी केस हैं हमारे पास। मेडिकल कॉलेज में बेटे का दाखिला दिलाया, देखा 1 साल यार ये दिल लगा के पढ़ रहा है पढ़ाई, तो शादी अब्बा ने खुद करा दी उसकी कि बिगड़े नहीं वहां पे। कोई बात नहीं, बहू आएगी 2 रोटी ज्यादा खा लेगी। यहां सेकुलर लोग बोलते हैं खाली रोटियों का खर्चा नहीं होता। तो भाई 2 रोटी का मतलब जो भी जरूरी खर्चे हैं, इनको तो मौत आती है ना पैसा खर्च करते हुए। तो उन्होंने करा दी, वो जिंदगी भी बन गई उनकी, बुराइयों से भी बच गए और पढ़ाई में भी आगे निकल गए। आज बड़ी अच्छी अच्छी पोस्टों पर है वो। लेकिन ऐसे भी हैं कि बेटा अपनी जिम्मेदारियां पूरी नहीं कर रहा था, तो मैंने बाप को मना किया भाई इसकी शादी नहीं करा देना, इसको बोलो कमा खुद शादी कर अपने खर्चे पे। लेकिन अब्बा ने कहा नहीं भाई बुराइयों में पड़ेगा, ये होगा। अब्बा ने करा दी। फिर अब्बा जो खून के आंसू रोए हैं, ये तो और सुस्त हो गया मुफ्ती साहब, तो जुम्मा भी नहीं पढ़ता, पड़ा ही रहता है कमरे में। अब तो जुम्मे से भी गया, और बच्चा पहले ही साल आ गया। शादी को 9 महीने हुए बच्चा मार्केट में, क्योंकि उसको पता है पैदा होगा खर्चा कौन उठाएगा, तो फिर निकालते रहो। तो स्पीड से मैंने कहा इससे पहले कि मजीद 4-6 प्रोडक्ट मार्केट में आए, मैंने कि इसको घर से निकालो। फिर भी मैंने उनको मशवरा दिया, मैंने इसको घर से निकालो, इसको अलग घर लेके दो। बोला बीवी को तेरी बीवी प्रेग्नेंट भी वहीं होगी, बच्चा भी वहीं पैदा होगा और तेरे खर्चे पे होगा, कमा जैसे तैसे। मैंने कहा वरना ऐसा अपाहज बनेगा ना। उन्हीं उनकी समझ में आई बात, वो फिर हो गया ऐसे, इतने बेजार हो गए वो। फिर वो तलाकें होती हैं, अलहदगियां होती हैं, क्या कि कोर्ट कचहरी के चक्कर। तो जहां आपको ये खतरा हो कि बच्चा बिगड़ेगा तो फिर ना करें। तो मैं उनका वाकया मुकम्मल करके फिर अब टॉपिक की तरफ आता हूं।
تو میں نے ان سے اچھا وہ کہہ رہے میرا بچہ پیچھے پڑا ہوا ہے, نہیں شادی کرا دو. میں نے کہا پھر یہ ذمہ دار اگر نہیں ہے نا تو نہیں کراؤ, اس کو بولو پہلے کما اور اپنے خرچے پہ کر. تو یہی ہوا, اس نے کمانا شروع کیا, اور مجھے پتا تھا جب یہ کمائے گا نا تو پھر شادی نہیں کرے گا یہ, کیونکہ اب اپنے خرچے پہ ہو رہی ہے نا. تو جب اس کی تنخواہ آنا شروع ہوئی تو میں نے اس کے ابا سے, لڑکے کے ابا سے کہا اب بولو بیٹا اب تمہاری تنخواہ آ رہی ہے تو اب میں تمہاری شادی کر رہا ہوں تمہاری تنخواہ پہ, خرچے پہ. تو وہ صاحب مجھے کہنے لگے, میں اب بیٹے سے کہتا ہوں, بیٹے کہتے ہیں نہیں ابھی نہیں میں نے کرنی, ابھی میں نے نہیں کرنی. اب کہاں گئے مفتی صاحب کے بیانات؟ تو پتہ چلا مفت ہو رہا ہے, مفت پھوڑنے کی عادت. دوسرے کے خرچے پہ تو بھائی شادیاں بھی کرو, بچے بھی اسپیڈ سے. اگر کوئی آپ کو کہے کہ سسرال 4 سسرال آپ کو ملیں کہ ہم آپ کو گھر بھی دیتے ہیں, گیس بجلی کا بل بھی دیتے ہیں اور نان نفقہ بھی ہمارے ذمے, 4 آ جائیں نا, 4 سسرال آ جائیں آپ کے پاس کہ ہم اپنی بیٹی آپ کو دیتے ہیں گھر کے ساتھ, گیس بجلی کے بل کے ساتھ, صبح ناشتہ بھی ہمارے ذمے, پریگنینسی کے جو خرچے ہوں گے بیماری میں وہ بھی ہمارے ذمے, بچہ پیدا بھی ہے, تعلیم بھی ہمارے ذمے. بھائی کون ہے پاگل جو نہیں کرے گا؟ بولے شروع میں تو لگے گا بےغیرتی ہے, لیکن آخر میں کیا ہے, چلو یار بےغیرتی کے ساتھ ہی ہو لیکن ہو تو رہی ہے نا. کیا خیال ہے؟ سب کہیں گے بےغیرتی ہمیں دل و جان سے قبول ہے. وہ میں لطیفہ سناتا ہوں نا, ایک آدمی سے کسی نے کہا کہ تیرے لیے ایک رشتہ ہے لیکن تجھے گھر داماد بننا پڑے گا. اس نے کہا یہ بےغیرتی, سسرال کے ٹکڑوں پہ پلوں گا, قبول ہے. تھوڑا ڈیپ میں جا کے جب سوچا نا یار بےغیرتی تو ہے, فائدے کتنے ہیں اس کے یار, فائدے کتنے. تو وہ بچے کی جب تنخواہ آئی ہے تو وہ والد صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب نہیں کر رہا. میں نے کہا اس کا مطلب پہلے ہمارے بیان کی ترغیب کی بیس پہ نہیں کر رہا تھا, فری پھوکٹ میں بہو سب کو, بیوی سب کو اچھی لگتی. اب جب خرچہ آیا ہے تو اس کو پتا ہے یار آدھی تنخواہ تو گھر میں چلی جائے گی, تو یہ اخلاص سے نہیں کر رہا تھا. تو اس لیے خلاصہ یہی نکلا کہ جو بچہ ذمہ دار ہے ماں باپ کو چاہیے کر دیں یار, جو نہیں ہے پھر نہیں کریں. اور وہ حالات سے ماں باپ سے زیادہ اپنے بچوں کو کون پہچانتا ہے. دوسری شادی پر میرے بیانات موجود ہیں, اس کے کیا فضائل ہیں, اس میں کیا مشکلات ہیں, کس کے لیے جائز ہے کس کے لیے ناجائز ہے. میں عمومی بیان کرتا ہوں, کبھی کسی فرد واحد کو میں ترغیب نہیں دیتا کہ تو کر لے. مجھے نہیں پتا کہ اس میں تپڑ ہے یا نہیں ہے, کبھی کسی فرد واحد کو میں ترغیب نہیں دیتا. میں کبھی ان کو نہیں پکڑ کے کہوں گا یار تم نے کیوں نہیں کی, اتنے عرصے سے بیان سن رہے ہو, تم کر لو. یہ میں کبھی بھی نہیں کرتا. حتیٰ کہ میرے دوست احباب میں 40 سال کے لوگ بھی ہیں جو ابھی تک کما رہے ہیں, ان کو بھی میں نے کبھی نہیں کہا تم نے شادی کیوں نہیں کی ہے. وجہ اس کی ہے کہ کسی کے پرسنل معاملات میں ٹانگ اڑانا یہ بہت غلط عادت ہے. میں اگر کسی کو اسپیسیفک کسی فرد کو ترغیب دوں تم دوسری شادی کرو, مجھے نہیں پتا اس کا بیہیویئر پہلی بیوی کے ساتھ کیسا ہے, اس کے حقوق ادا کر بھی رہا ہے کہ نہیں کر رہا. ہو سکتا ہے وہ اس کو لٹکا کے رکھا ہوا ہو اور ہم اس کی 4 شادیاں کراتے پھر رہے ہوں, تو یہ تو ظلم ہو جائے گا نا. اور یہ بھی ممکن ہے حقوق ادا کر رہا ہو, تو یہ تمہاری ٹینشن ہے کہ تم حقوق ادا کر رہے ہو یا ادا نہیں کر رہے. ہم اسلام کا حکم بیان کریں گے جنرلی, افراد کو پکڑ پکڑ کے